अस्सलाम वालेकुम। स्पीकर कौमी असम्बली डॉक्टर फहमीदा मिर्जा ने कहा है कि वजीर आजम नाअहल होते नहीं है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट में वो सवाल उठाया ही नहीं गया जो 63(1)G और H के तहत वजीर आजम को नाअहल कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने 26 अप्रैल के फैसले में कहा था कि हम उनको टिल द राइजिंग ऑफ द कोर्ट सजा इसलिए दे रहे हैं क्योंकि आर्टिकल 63(1)G और H की जो इम्प्लीकेशंस हैं वो कुछ इस किस्म की होंगी कि वजीर आजम को आइंदा आने वाले दिनों में मजीद सख्त किस्म की चीजों का सामना करना पड़ सकता है। लेकिन डॉक्टर फहमीदा मिर्जा आज अपने ऑर्डर में फरमाती हैं कि ये मैं पढ़ के आपको उसका सुना रहा हूं जो उनका रेलेवेंट पार्ट है कि जो द चार्जेस अगेंस्ट सैयद यूसुफ रजा गिलानी आर नॉट रिलेटेबल टू द ग्राउंड्स मेंशन्ड इन पैराग्राफ G और H of clause 1 of article 63. Therefore, no question of disqualification of Sayyid Yusuf Raza Gilani from being a member arises under clause 2 of article 63 of the constitution. इसलिए उन्होंने कहा कि ये डिस्क्वालिफिकेशन तो होती नहीं। और जो असिस्टेंट रजिस्ट्रार ने उनको खत भिजवाया उन्होंने कहा कि बड़ा बैड टेस्ट हुआ, बड़े गलत अल्फाज उसमें इस्तेमाल किए गए। मैं स्पीकर कौमी असम्बली हूँ और मैं इस हाउस को हेड करती हूँ, जॉइंट सिटी को भी हेड करती हूँ, इसलिए ये खत मुझे इस तरीके से नहीं भिजवाना चाहिए था। ये वो टॉपिक है जिसको आज के प्रोग्राम में हम डिस्कस करेंगे। आज नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल की मीटिंग भी थी जिसमें वज़ीर आज़म साहब ने 3.7% रवां साल की ग्रोथ फिगर बताई है। आइंदा साल के लिए 4.3 का टारगेट रखा गया है। इन्फ्लेशन इस साल भी डबल डिजिट में है। अगले साल के आखिर में NEC का ख्याल यह है कि शायद 9.5% तक इन्फ्लेशन कम आ जाएगी। फाइनेंस मिनिस्ट्री ने आज जो अदाद-ओ-शुमार जारी किए हैं उसकी रोशनी में 1286 बिलियन रुपीज इस साल का खसारा है 9 माह का अभी तक 1286 अरब और 1084 अरब रुपए हम 11 मई तक बैंकों से बोरो कर चुके हैं उसे फाइनेंस करने के लिए। इकोनॉमिक सिचुएशन हमारी अच्छी नहीं है लेकिन हम अपने टॉपिक पे फोकस करेंगे, वो है स्पीकर की जानिब से फैसला PM की डिस्क्वालिफिकेशन के हवाले से। इस्लामाबाद स्टूडियोज में हमें ज्वाइन कर रहे हैं हमायूं अख्तर खान, सेक्रेटरी जनरल हैं PML हम ख्याल के, और कराची स्टूडियो से हमारे साथ हैं आमिर खान, सीनियर रहनुमा है MQM से। दोनों को खुशामदीद कहता हूँ जी प्रोग्राम में। हमायूं साहब आपको भी खुशामदीद कहता हूँ। स्टार्ट करेंगे हम अकरम शेख साहब से और जस्टिस तारिक महमूद साहब से, दोनों को वेलकम करूंगा। अकरम शेख साहब, इस जजमेंट के ऊपर आपकी क्या ओपिनियन है जो स्पीकर ने फैसला आज सुनाया? बहुत शुक्रिया नदीम मलिक साहब। मैं अपनी राय का इज़हार आपके इसी प्रोग्राम में तकरीबन 1 महीना पहले कर चुका हूं और मैं उसमें किसी भी रद्द-ओ-बदल की जरूरत महसूस नहीं करता। सुप्रीम कोर्ट ने अपने 26 अप्रैल के फैसले में पैराग्राफ 68, 69 और 70 में बड़ी शरह के साथ वजीर आजम को आर्टिकल 63(1)G के मुकम्मल जुजियात का मुर्तकिब और मुजरिम करार पाया है और उनको कस्टोडियल सेंटेंस यानी हिरासत की सजा इसलिए कम दी गई है कि उनकी डिस्क्वालिफिकेशन की सजा 5 साल है। तो मैं नहीं समझता कि ये सवाल उठ सकता है डिटर्मिनेशन पर, इसलिए कि स्पीकर के सामने सुप्रीम कोर्ट का फैसला, 7 जज साहबान का फैसला स्पीकर की राय के रूलिंग के ताबे नहीं है। अकरम शेख साहब, लेकिन यहाँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कहा था कि उन्होंने रिडिक्यूल किया कोर्ट को, 63(1)G और H का इतलाक किया उसके ऊपर, लेकिन स्पीकर ने कहा वो रिलेटेबल ही नहीं है। ये सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर के ऊपर नया ऑर्डर आ गया ना। आप जरा पढ़े 68 में उन्होंने रिडिक्यूल का और डिस्पैरेजिंग इंडिपेंडेंस और जुडिशरी पूरे मुल्क में, और ये आप इंग्रीडियंट्स पढ़ लें 63(1)G के। अब इसकी इम्प्लीकेशन क्या होगी अकरम शेख साहब? क्या इस फैसले को लेकर, स्पीकर के फैसले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज होगा, हाई कोर्ट में चैलेंज होगा? मोहतरमा स्पीकर साहिबा से तो इससे ज्यादा कोई भी फैसले की कोई तवक्को नहीं थी। ये जमहूरियत का यही वो हुस्न है जिसकी निशानदेही कल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने अब आज के शायद सुर्खियों में शाये होने वाली अपनी जो है वो एक अलार्मिंग जो सुपर न्यूज की सुपर लीड की हैसियत में की है कि अगर हालात यूं ही बरकरार रहे तो फिर माशाल्लाह या इमरजेंसी का रास्ता कोई नहीं रोक सकता। अब अकरम शेख साहब साथ ही रुकेगा। जैसे तारिक महमूद साहब, आप क्या कहते हैं स्पीकर कौमी असम्बली के फैसले पे? तो देखिए ना, उन्होंने जो बुनियाद बनाया है वो चार्ज पे बुनियाद बनाया है कि चार्ज गलत था या चार्ज प्रूव नहीं हुआ या चार्ज में ये कोताही थी। लेकिन ये इख्तियार तो सुप्रीम कोर्ट को तो ये इख्तियार है कि इस बात का कन्विक्शन सेटिसाइड कर दे, लेकिन स्पीकर साहबा ये बात नहीं कह सकती थी। दूसरी बात ये है कि स्पीकर साहबा ने एक हाई कोर्ट के ऑर्डर का और एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट का हवाला दिया है। वो किसी भी तरीके से एक मुकदमा बेनजीर भुट्टो का केस था और एक जो आमिर लियाकत अली खान जो थे वो एंकर दे रहे हैं, वो एक उसके हवाले से केस था, वो भी किसी तरीके से रेलेवेंट नहीं है इस केस में। तीसरा उन्होंने हवाला दिया मखदूम जावेद हाशमी साहब का। मखदूम जावेद हाशमी साहब ने कन्विक्टेड थे और लीडर ऑफ द हाउस का एक इलेक्शन लड़ा था, लेकिन वहां पर एतराज ये हुआ था
کہ وہ چونکہ کنوکٹڈ ہے اس لیے لیڈر آف دا ہاؤس کا الیکشن نہیں لڑ سکتے، لیکن چونکہ وہ اس دن ایم ایل اے تھے تو اس لیے ان کو وہ اعتراض کو ریجیکٹ کر دیا گیا. تو میں ساری ججمنٹ میں مجھے ایک اعتراض ان کا صحیح نظر آتا ہے، وہ ہے پیرا نمبر 4 میں، وہ جنہوں نے کہا کہ اسسٹنٹ رجسٹرار کو اس قسم کا مجھے لیٹر نہیں لکھنا چاہیے تھا. میں سمجھتا ہوں کہ وہ بات انہوں نے درست کہی ہے. باقی بات جسٹس طارق صاحب، آپ کا کہنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے آرڈر کو سیٹ اسائڈ نہیں کر سکتی اسپیکر قومی اسمبلی، یہ فرما رہے ہیں آپ؟ یہ دیکھیں نا، انہوں نے تو سارا بنیادی چارج کو بنایا ہے. جو چارج غلط تھا یہ صحیح تھا، یا کنوکشن غلط تھی یہ صحیح تھی، یہ تو سپریم کورٹ نے کرنا ہے. وہ اس پر نہیں بیٹھ سکتی تھی، اور جتنے انہوں نے ریفرنس دیے ہیں انفارچونیٹلی وہ بھی اس کیس سے متعلق نہیں بنتے. جسٹس طارق محمود صاحب، بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ رہے. اکرم شیخ صاحب، صرف ایک چیز اور بتا دیجیے کہ اب اسپیکر نے تو فیصلہ کر دیا، اب نیکسٹ اسٹیپ کیا ہے؟ کوئی سپریم کورٹ میں چیلنج کرے گا، کوئی ہائی کورٹ میں جائے گا، کیا ہوگا؟ اس کی وضاحت کیسے ہوگی؟ میری بات سنیے ندیم ملک صاحب، یہ فیصلہ بدستور اور بیک وقت الیکشن کمیشن کے سامنے ہے، اور الیکشن کمیشن انتظار کر رہا تھا اسپیکر صاحبہ کی اس رولنگ کا. اس کے بعد وہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیں گے. ان کو کسی سماعت کی ضرورت نہیں ہے، ان کو کسی، یعنی اس لیے کہ وہ ایک ایکسیکیوٹنگ باڈی ہے سپریم کورٹ کے فیصلوں کی. الیکشن کمیشن کوئی ایپلیٹ باڈی نہیں ہے سپریم کورٹ کی. اکرم شیخ صاحب، آپ کا کہنا یہ ہے کہ 25 مئی جب 30 دن پورے ہو جائیں گے تو الیکشن کمیشن میں یہ کیس کنسیڈر کیا جائے گا، ڈیم کیا جائے گا کہ ان کے پاس پہنچ گیا رہا، وہ فیصلہ سنانے میں حق بجانب ہوں گے، یہ فرما رہے ہیں آپ؟ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ نوٹیفیکیشن جاری کرنے میں حق بجانب ہوں گے، اس لیے کہ اس میں کوئی کوشچن ایسا ڈٹرمنیشن کا نہیں ہے. سپریم کورٹ کی ڈٹرمنیشن ایک مرتبہ ہو جائے تو اس کے بعد پھر اسپیکر کے پاس یہ اختیار نہیں رہتا کہ وہ افسر نو اس کو ڈٹرمن کرے. بالکل ٹھیک. الیکشن کمیشن جو ہے وہ ایک تابع ادارہ ہے سپریم کورٹ، اس کی ایپلیٹ باڈی ہے. بالکل ٹھیک ہے. اکرم شیخ صاحب، بہت شکریہ، آپ ہمارے ساتھ رہے. ہمایوں اختر صاحب، یہ تو لیگل اوپینین تھی، کانسٹیٹیوشن کی مختلف جو شکیں ہیں اس کی وضاحت کے لیے تھا. اب آپ کیا کہتے ہیں سیاسی اعتبار سے؟ اسپیکر کو یہ فیصلہ کر دینا چاہیے تھا جو انہوں نے آج کیا، یا اس کو سپریم کورٹ کے آرڈر کی روشنی میں ریفرنس بھجوا دینا چاہیے تھا الیکشن کمیشن کو؟ سب سے پہلے تو جی میں سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ نے ایک لیگل فیصلہ کیا اور ایک سیاسی فیصلہ نہیں کیا، کیونکہ اگر وہ سیاسی فیصلہ کرتے تو وہ خود ہی ڈسکوالیفائی کر دیتے. صحیح. ابل تو یہ بات ہے، انہوں نے سیاسی فیصلے سیاستدانوں پہ ڈالے. اب مختلف آراء ہیں، اس میں کوئی لوگ کہتے ہیں کہ اسپیکر جو 63(2) ہے اس کے تحت جسٹ پوسٹ آفس ہے، اور کئی لوگ کہتے ہیں کہ اس کو یہ ڈٹرمن کرنے کا رائٹ ہے کہ whether a question has arisen or not، جو کہ آج انہوں نے یہ ڈٹرمن کیا ہے کہ a question has not arisen. اب یہ ایشو، یہ جورسڈکشنل ایشو ہوگا کہ پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ کا رگانی کو ڈسکوالیفائی کر دیا تھا جی. اچھا، وہ مثال موجود ہے؟ وہ مثالیں تو موجود ہیں. اسپیکر نے دے چکی تھی کہ 63(1)(g) اور H انہوں نے کہا تھا کہ اس کے تحت عدالت کی تصدیق ہوئی ہے، تو وہ تو بڑا کلیئر ڈٹرمنیشن تھا. لیٹس سی وہ کلیئر تو یہ ہوتا کہ پرائم منسٹر اسٹینڈز ڈسکوالیفائڈ. وہ تو شاید ان کا اختیار نہیں تھا. وہ تو جیسے ہائی کورٹ الہ آباد کے جج نے رگانی کو ڈسکوالیفائی کر دیا تھا جی. اچھا، وہ مثال موجود ہے. وہ مثالیں تو موجود ہیں. اسپیکر نے رائٹلی سو ان مائی اوپینین کہ جیسے ہم پہلے جی ایس کیو کی طرف دیکھتے رہتے تھے کہ وہ سیاسی مسائل حل کریں، اب سارے لوگ سپریم کورٹ کی طرف دیکھ رہے تھے کہ وہ آپ نے سیاسی مسائل حل کرنے ہیں، آپ نے سیاسی مسائل حل کرنے ہیں، آپ کو یہ حکومت ناپسند ہے، تو وہ جو کولیشن پارٹنرز ہیں، پارٹیز ہیں اقتدار کے مزے لوٹ رہی ہیں، وہ اپوزیشن سے ملیں، یہ حکومت ختم ہو جائے گی، الیکشن ٹریگر ہو جائے گا. تو ہم یہ سپریم کورٹ تو سیاست میں نہیں الجھا، اور میرے خیال میں اس نے صحیح کیا. آپ کا کہنا ہے اسپیکر نے بھی درست فیصلہ کیا؟ دیکھیے جی، دیٹ از اے لیگل ایشو کہ اسپیکر کا فیصلہ درست ہے نہیں ہے، اور یہ میٹر آئی ایم شیور کہ سپریم کورٹ میں جائے گا. الیکشن کمیشن کیا کرتا ہے یہ اب دیکھیں گے، اور الیکشن کمیشن اگر فرض کریں نوٹیفیکیشن ڈسکوالیفیکیشن کی جاری کر دیتا ہے، آئی ایم شیور کہ وہ بھی سپریم کورٹ میں چیلنج ہوگی. اب سپریم کورٹ الیکشن کمیشن کی نوٹیفیکیشن سٹے کرتا ہے نہیں کرتا، یا اگر گورنمنٹ اپیل میں جاتی ہے پرائم منسٹر کی کنوکشن کے خلاف، اس کنوکشن کو سٹے کرتا ہے جس دوران وہ یہ اپیل سنتا ہے، یہ سب دیکھنے کی باتیں ہیں. میرا ذاتی یہ خیال ہے جی کہ یہ معاملہ جو ہے یہ اب لمبا ہو گیا، یہ اب سال کے آخر تک تو کم از کم چلے گا، اور پھر کوئی کورٹ اور کوئی ادارہ فیصلہ نہیں کرے گا، پھر نئے الیکشن کا چھ ماہ اس کا مطلب ہے آپ لگا رہے ہیں. میرا یہ خیال ہے کہ یہ اب لمبا ہو گیا معاملہ. عامر صاحب، آپ کیا فرماتے ہیں؟ کولیشن پارٹنرز، ان کا بھی بہت رول ہے. ابھی ہمایوں صاحب نے کہا کہ وہ
मेजर रोल वो अदा कर सकते हैं, बजाय सुप्रीम कोर्ट या जीएसटी की तरफ लोग देखें? उन सियासी जमातों को फैसला करना चाहिए। आपके ख्याल में दुरुस्त फैसला स्पीकर की रूलिंग सही है? नहीं, ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने हमेशा जो है वो अदलिया का एहतराम किया है और इसी वजह से ये इशू इस वक्त अदालत के अंदर मौजूद है और पीपल्स पार्टी और अदालत के दरमियान ये एक तनाज़ा बना हुआ है। तो हम इसके ऊपर कोई कमेंट्स देना नहीं चाहते। ये पीपल्स पार्टी का अपना इस्तेहकाक है, वो जो चाहे फैसला इसमें करें और अदालत के अंदर चूंकि एक इशू चल रहा है तो उसके ऊपर हम अपनी कोई राय देना नहीं चाहते। इस तनाज़े में आप किसको सपोर्ट करना चाहेंगे? अदलिया के फैसले को, उसके साथ खड़ा होना चाहेंगे, या पीपल्स पार्टी को जो आपके इत्तेहादी हैं उनके साथ खड़ा होना चाहेंगे? नहीं, इसमें जो भी कानूनी जो नुक्ते हैं, जो दुरुस्त हैं, जो अदालत के अंदर उसके फैसले होने हैं, उसके ऊपर किसी के साथ खड़ा होना या ना होने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। एक इशू है जो अदालत के अंदर जारी है और इसके ऊपर पीपल्स पार्टी का अपना मौकफ है, वो उन इश्यूज को या उन नुकात को नहीं तस्लीम करते। अदालत ने अपने ऑर्डर्स किए हैं, उनके बारे में हम कोई बात अभी करना नहीं चाहते। आमिर साहब, लेकिन इसमें बहुत ज्यादा इबाहम तो है नहीं है जो पीपल्स पार्टी इस बारे में कोई फैसला। आमिर साहब, जो पीपल्स पार्टी और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान इशू वजह तनाजा बना जो प्राइम मिनिस्टर की डिस्क्वालिफिकेशन पे आया, वो तो था कि सुप्रीम कोर्ट हुक्म कर रही थी कि आप खत लिखिए सदर के हवाले से स्विस कोर्ट को, पीपल्स पार्टी रिफ्यूज कर रही है और उसी के ऊपर प्राइम मिनिस्टर की डिस्क्वालिफिकेशन या जो भी कह लें उनको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में सजा भी हुई। तो इस इशू पे एमक्यूएम का तो एक वाज़ेह मौकफ है कि एनआरओ आप कहते हैं ठीक नहीं है, अदालत का फैसला मानना चाहिए प्राइम मिनिस्टर को या नहीं मानना चाहिए, इसके ऊपर आप क्या कहेंगे? नहीं, देखें, अदालत का फैसला मानना तो हम सबका फर्ज है, हम सबको चाहिए अदालत का फैसला तस्लीम करें, लेकिन अदालत का फैसले के अंदर अगर गुंजाइश मौजूद है और उसके अंदर उनके जो लीगल एक्सपर्ट हैं वो उसके बारे में दूसरा मौकफ इख्तियार करते हैं तो उस बारे में हम तो कुछ नहीं कह सकते ना। अदालत के अंदर ये इशू मौजूद है, अदालत खुद फैसला करे, इसके ऊपर कोई भी सुप्रीम कोर्ट में चला जाए। आमिर साहब, गुंजाइश तो है ही नहीं, उन्होंने तो प्राइम मिनिस्टर को कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में पनिश कर दिया, गुंजाइश तो उसमें नहीं थी। उन्होंने कहा आपने माना नहीं इसलिए हम आपको कंटेम्प्ट में सजा दे रहे हैं, उसमें तो गुंजाइश है ही नहीं है। वो तो कह रहे हैं लिखिए खत, पीपल्स पार्टी कहती है हम आपका फैसला नहीं मानते। वो पीपल्स पार्टी का अपना इख्तियार है, पीपल्स पार्टी जो चाहे फैसला करे, हम उस बारे में कोई फरीक नहीं बन रहे। आप उसमें फरीक नहीं बन रहे, फिर ये बात होगी ना। हुमायूं साहब, ये आपका तो बड़ा इस पर वाज़ेह स्टेटमेंट आ गया कि ये तमाम चीजें दोबारा सुप्रीम कोर्ट में जाएंगी और 6 माह इस पर लग जाएंगे, नए इलेक्शन पे होगा, फैसला नहीं आएगा। ये सकता है कि ये जो कोलिशन पार्टीज हैं जो हुकूमत के साथ ट्रेजरी में हैं, ये फैसला करें और ये अपोजिशन के साथ मिलें अगर तो उन्होंने किसी सूरत में अर्ली इलेक्शन ट्रिगर करना है। आपका ख्याल है वो करेंगे? आप लीग करेंगे, एमक्यूएम करेंगे? मेरा नहीं ख्याल। तो आप अगले 6 माह पीपल्स पार्टी की हुकूमत और यूसुफ रजा गिलानी एज प्राइम मिनिस्टर आपको बरकरार ये आपको कुछ और कौम को बर्दाश्त करनी पड़ेगी? एज इट इज नजर आ रहा है आपको? पता नहीं एज इट इज कि इससे वर्ष, लेकिन बर्दाश्त करने पड़ेंगे। मामला जो सुप्रीम कोर्ट के सामने आए, आज NICL का केस भी था, उसमें मखदूम साहब के हवाले से वो 400 मिलियन रुपए की वापसी का सवाल भी सामने आया, फिर उन्होंने वो याज खान न्याजी की तैनाती का केस भी सामने आ गया। माजी में भी जितने केस आए, इसका मतलब है कि आपने इंस्टीट्यूशन जो था जुडिशरी का, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, उसको आपने टोटली खत्म कर दिया। उसके फैसलों में इतनी ताकत, जान, हिम्मत नहीं है कि वो कुछ कर सके। यही हुआ ना पिछला पिता। अफसोसनाक बात है, क्योंकि जी इसमें तो ये भी बड़ा नजर आया ना कि हमने टोटली जो प्रोसिक्यूशन है, जो हुकूमत के वक्त की जिम्मेवारी होती है, उसको टोटली कॉम्प्रोमाइज कर दिया। इस मुल्क में देखने में यह आ रहा है कि चाहे वो NRO केसेस हों जो दोबारा खोले गए और जो फिर मुल्क की मुख्तलिफ अदालतों में ट्राई हुए, या बेशक वो NICL केस है, इसमें जो प्रोसिक्यूशन है उसका रोल, चाहे वो गवर्नमेंट के इदारे हैं, चाहे वो प्रोविंशियल इदारे हैं या FIA है। अब देखिए ना कि स्टील मिल केस में सुप्रीम कोर्ट FIA जैसे इदारे की प्रोसिक्यूशन से नाखुश, उन्होंने नैब में दे दिया। अब नैब भी देखें क्या करती है, समझ नहीं आ रही मुझे। नैब कभी बहुत गुस्से में आ जाती है, कि बहुत ठंडी हो जाती है। तो इस मुल्क में बदकिस्मती से प्रोसिक्यूशन जो है वो कॉम्प्रोमाइज हो गई है। लोगों का गमो गुस्सा जो है वो क्या सुप्रीम कोर्ट के ऊपर नहीं जाके पड़ेगा? मुझे लग रहा है कि कुछ होने वाला है। ये मामला देखिए 4.5 साल लगे आपको NRO, लोग उन पे गमो गुस्सा करें जिनको वोट देते हैं, इलेक्ट करते हैं। 4.5 साल लगे ना हुमायूं साहब इस केस में, जिनको इक्तदार की ऐवानों में बैठाते हैं। अब वो मैंने तो शुरू में कहा, पहले लोग GHQ की तरफ देखते थे, अब GHQ ने कहा भी हमारी तरफ ना देखो, अब उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की तरफ देखना शुरू किया। भाई आप सियासतदानों की तरफ देखें। आमिर साहब, क्या सियासतदान डिलीवर कर पाएंगे इस तमाम चैलेंज में? क्योंकि मामला बड़े टेढ़े मेढ़े हैं। जो भी केस सुप्रीम कोर्ट ने टेकअप किया वो सही था या गलत था, वो लेकिन तनाजात का ही शिकार हुआ। उसमें हर सूरत में पॉलिटिकल गवर्नमेंट से लोगों ने ये कहा कि हमको विक्टिम बनाया गया। वो अली मूसा गिलानी का केस हो तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा मेरा बेटा था, अब्दुल कादिर हादी करप्शन का मामला आया तो उन्होंने कहा मेरा बेटा था, दूसरा मिनिस्टर अभी तक जेल में पड़ा हुआ है। यहाँ NICL का केस आपके सामने आ गया, दर्जनों और केस होंगे, वो OGDSCL की तैनाती का केस आ गया था। क्या करें? आप लोग सियासी जब भी आते हैं वो कहते हैं हमको टारगेट कर रहे हैं, एस्टेब्लिशमेंट जुडिशरी मिल गई है आपस में,
تو جوڈیشری کا تو بیڑا غرق ہو گیا اس تمام معاملے میں. نہیں, اس سلسلے میں نے جیسے پہلے عرض کی کہ عدالت کا, سپریم کورٹ کا اور پیپلز پارٹی کا اپنا ایک معاملہ ہے, اس میں تو ہم نہ بولتے ہیں اور نہ ہم عدالت کے کسی ایشو کے اوپر کوئی ہم بات کرتے ہیں. جو کیسز, جو مقدمات عدالتوں میں چل رہے ہیں اس کے اوپر ہم کوئی بات کرنا نہیں چاہتے. عامر صاحب لیکن کیا یہ درست ہو رہا ہے؟ پاکستان کے اداروں کے اگر استحکام کی بات کریں, پارلیمنٹ کا ایک اپنا رول ہے, جوڈیشری کا اپنا رول ہے. جیسے چینی کی قیمتیں سپریم کورٹ نے مقرر کی تھی تو ہم نے انہیں کرٹیسائز کیا کہ شاید یہ کام نہیں تھا جہاں سپریم کورٹ کو گھسنا چاہیے تھا, لیکن وہ معاملات جہاں سپریم کورٹ کے فیصلے آئے اس کے اوپر امپلیمنٹیشن ہو نہیں رہی. سیاستدان اس قدر اس کے اوپر وہ ڈریگ کرتے ہیں اپنے پاؤں کہ وہ بے معنی ہو جاتے ہیں فیصلے. اس کے اوپر تو آپ کی ایک رائے ہونی چاہیے, پوزیشن ہونی چاہیے. نہیں, اس کے اوپر رائے ہے اور متحدہ قومی موومنٹ نے ہمیشہ اس طرح کے ایشوز کے اوپر بات کری ہے. کبھی بھی اگر چینی کے اگر پرائز بڑھے ہیں تو اس کے اوپر بھی متحدہ قومی موومنٹ نے بات کری ہے. اسی طرح پیٹرول کے اوپر جب بھی اضافہ ہوا ہے تو متحدہ قومی موومنٹ نے احتجاج بھی کیا ہے اور ان قیمتوں کو کم بھی کروایا ہے. تو ہمارا تو موقف واضح ہے. ہم تو کہتے ہیں کہ جن بھی اشیاء کے جو پرائز ہیں وہ بڑھ رہے ہیں, جو قیمتیں بڑھ رہی ہیں اور لوگوں کو بڑے مسائل ہو رہے ہیں, بے روزگاری بڑھ رہی ہے, اشیاء مہنگی ہوتی چلی جا رہی ہیں, اس پہ ہمارا موقف تو واضح ہے کہ اس کو کم ہونا چاہیے. عوام مسائل کا شکار ہیں اور پس رہے ہیں بری طرح سے. ان چیزوں کے اوپر تو حکومت کو چاہیے کہ ان کے اوپر کنٹرول کریں, مہنگائی کو کنٹرول کریں, قیمتیں کم کریں, نہ کہ وہ ہر کچھ عرصے کے بعد بجلی کے اوپر, پیٹرول کے اوپر, گیس کے اوپر قیمتوں میں اضافہ ہو جاتا ہے. یہ نامناسب ہے. اس کا پورا اثر عوام کے اوپر پڑتا ہے اور عوام شدید پریشانیوں کا شکار ہیں. ہمارا موقف تو واضح ہے اور حکومتوں کو یہ کرنا چاہیے کہ ان چیزوں کے اوپر غور کریں, کیبنٹ بیٹھے اور عوام کے اوپر دباؤ پڑتا ہے اس سے عوام کو آزاد آئیں کسی طرح. ہمایوں صاحب, جو ملک کے حالات ہیں اس وقت جس میں آپ کے انہوں نے کچھ ایشوز کی طرف نشاندہی کی عامر صاحب نے, بجلی نہیں ہے آپ کی مہنگائی کا ایشو ہے, ان امپلائمنٹ کا ایشو ہے, لا اینڈ آرڈر کا ایشو ہے. کراچی کے اندر جو کچھ ہوا ابھی کیا بلکہ کنٹینیوسلی ایوری ڈے وہ ریپیٹ ہوتا ہے. کبھی ٹارگٹ کلنگ کی شکل میں, ابھی وہ مہاجر صوبے کے مطالبے پہ ہو گیا, کبھی اسٹرائک کال ہوتی ہے تو اس میں 10-15-20 بندے پھڑکا دیے جاتے ہیں. یہ گورننس ہے, یہ حکومت ہے, یہی اسٹیٹ ہے جو اولین جس کا فرض ہی ہوتا ہے کہ لوگوں کی جان و مال کا تحفظ کرنا. تو آپ کس طرف لے کے جا رہے ہیں پھر اس ملک کو؟ سب سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ مجھے نہیں پتا ملک کے باقی حصوں میں, کراچی کے مسائل مختلف ہیں جو ملک کے باقی حصوں میں تقریب کاری اور لاؤلیسنس سے وہ کراچی کی اور نوعیت کی ہے. لیکن جو بھی یہ کر رہا ہے میں کسی کو بلا وجہ الزام نہیں لگاؤں گا, لیکن لوگوں کو یہ بھی سوچنا چاہیے کہ اوپر ایک خدا بھی بیٹھا ہوا ہے. چلیں آپ میڈیا سے بچ جائیں گے, آپ عوام سے شاید وہ سمجھ, اوپر ایک خدا بھی بیٹھا ہوا جو دیکھ رہا ہوتا ہے. سر وہ جسے یاد ہو تو پھر وہ بندے جو گھر اجڑتا ہے. اور کل میں دیکھ رہا تھا کہ ایک چوکیدار ایک ہسپتال کا وہ جاتے ہوئے مر گیا اور اس کے وہ بچے اور اس کی بہن کے بچے اور کتنے لوگ, وہ ایک خدا بھی دیکھ رہا ہے. میں تو اب یہ کہنے پہ مجبور ہو گیا ہوں اس ملک میں, چلو باقی کسی کا خوف نہیں تو خدا کا خوف ہی کرو, اس ملک پہ کوئی رحم کر. ایک اسپیکر قومی اسمبلی نے کہا ہے کہ وزیر اعظم کے خلاف نااہلی کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا اور یہ لیگل بیٹل ہمایوں اختر صاحب کا خیال یہ ہے کہ دوبارہ سپریم کورٹ میں جائے گی اور وہیں شاید اس کا حتمی فیصلہ ہو سکے آئندہ آنے والے مہینوں میں. لیکن مہاجر صوبہ جس کے حوالے سے کراچی میں بہت آگ لگی, ایک میں آپ کو تصویر دکھا رہا ہوں, نیو یارک میں شکاگو کانفرنس سے چند روز ہی پہلے وہاں پہ ایک پریس کانفرنس کی گئی. ایم کیو ایم کے سابق وزراء, سابق اراکین اسمبلی اور ان کے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی, اسی کے رابطہ کمیٹی جو ہے ان کی, اسی کے سابق اراکین ہیں. ان کی تصویریں ذکر سے دکھائی تھی, نعرہ بھی دکھائیے, یہ اوپر جو نعرہ بھی لکھا ہوا ہے, نام بھی سب کے اور فوٹوز بھی دکھا دیں, کیونکہ یہ سوال یہ اٹھ رہا تھا کہ یہ کون ہے جس نے یہ پریس کانفرنس کی. یہ ابھی بھی ایم کیو ایم کے اراکین ہیں, ایم کیو ایم سے نکلے نہیں, ابھی بھی رکن ہے ایم کیو ایم کے. اور عامر صاحب اس کے اوپر آپ کیا دیں گے, رائے دیں گے؟ جینے کا منصوبہ ہوگا, رہنے کو جب صوبہ ہوگا, سدرن سندھ پروونس, یہ نعرہ لکھا ہوا ہے اور تمام آپ ہی کے رکن ہیں ایم کیو ایم. جی, یہ تمام افراد جو ہے متحدہ قومی موومنٹ کے رکن ہیں, اس سے میں انکار نہیں کرتا. اور متحدہ قومی موومنٹ میں سب کو آزادی ہے اپنے اپنے خیالات کے اظہار کرنے کا. انہوں نے اپنا ایک موقف بیان کیا ہے اور ایک یہ ایشو ہے جس ایشو کے اوپر لندن رابطہ کمیٹی کے ساتھ ان کی گفتگو جاری ہے, اور جو بھی فیصلہ ہوگا, جو بھی اس بارے میں نقطہ نظر ہوگا پارٹی کا, وہ ہم میڈیا کے سامنے جاری کر دیں گے. اور جو رابطہ کمیٹی ہے آپ کی, لندن رابطہ کمیٹی, کیا وہ سپورٹ کرتی ہے علیحدہ صوبہ سندھ کے اندر؟
नहीं, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का तो मौक़िफ़ बड़ा वाज़ेह, बहुत मतलब मुतअद्दिद मरतबा जो है कायदे तहरीक अल्ताफ भाई ने इस बात का इजहार किया है। सक्खर के अजीम शान जलसे के अंदर अल्ताफ भाई ने ये बात कही है कि हम सिंध की तक़सीम नहीं चाहते, हम सिंध के सपूत हैं, सिंध को कायम व दायम रखना चाहते हैं, सिंध के अंदर पैदा हुए हैं, सिंध के अंदर हम मरेंगे, अपना तमाम जो भी हमारे असासे हैं वो हमारे सब सिंध के अंदर हैं। तो हमारा तो मौक़िफ़ वाज़ेह है। अल्ताफ भाई ने इसका बरमला इजहार किया है कि हम नफरतों को खत्म करना चाहते हैं और हम सिंध की तक़सीम नहीं चाहते। तो आमिर साहब, आपको इस इशू पे तो बड़ा प्रोएक्टिवली एक्शन लेना चाहिए अपने अरकान के खिलाफ, क्योंकि 13 लोग मारे गए हैं और 35 जख्मी हैं ये इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस और इसी मुजाहरे के नतीजे में। तो बड़ा प्रोएक्टिवली आपको एक्शन लेके इन अरकान को मना करना चाहिए था, इनकी रुकनियत खत्म करनी चाहिए थी। तो एक मैसेज जाता आपकी तरफ से। कराची में खवातीन की रैली हो गई जिसको बहुत से लोगों का ख्याल है कि आप सपोर्ट कर रहे थे। नहीं, वो ये अलग इशू है। कराची के अंदर जो सूरत हाल पैदा हुई है ये बिल्कुल एक अलग सूरत हाल है। कराची के अंदर काफी अरसे से इस महाजिर सूबे के हवाले से लोग अपना मौक़िफ़ अवाम के सामने ला रहे हैं, लोग जमा होते हैं, अपना इजहार करते हैं, इजहार राय की सबको आजादी है, लोग करते हैं, अपने ख्यालात का इजहार करते हैं आगे। इन लोगों ने जो भी बात की है उसके ऊपर लंदन राब्ता कमेटी उनके साथ गुफ्तगू कर रही है और उसका बेहतर कोई ना कोई हल निकाल लेंगे। उसका साहब आप क्या कहते हैं, ये महाजिर सूबे की यहाँ हुआ है? जी मैं आता हूँ, आप क्या कहते हैं महाजिर सूबे की डिमांड? कल वो हमारे साथ कादर मक्सी साहब थे, उन्होंने कहा सराइकी सूबे को कौमी असम्बली में जाके करारदाद लाई इसलिए गई थी कि अल्टीमेटली महाजिर सूबे का मुतालबा, ये उनकी राय थी। आप इस पे क्या कहते हैं? देखिए, जब आप 18वीं 19वीं 20वीं तरमीम में सूबों को हकूक देंगे, सूबों को ज़्यादा पावर्स देंगे, उनकी जुरिस्डिक्शन बढ़ाएंगे, NFC में उनको 57-58% हिस्सा दे देंगे, तो ये डिमांड तो एक नेचुरल सी चीज़ है। ये डिमांड हज़ारा में हुई, उसमें खून भी बहा पहले दिन। ये डिमांड बहावलपुर सूबे की रेस्टोरेशन की सूरत में है। ये डिमांड सदर्न पंजाब में है जिसमें एक एक्शन लिया गया, एक रेजोल्यूशन लाया गया नेशनल असेंबली में जो कि नॉन बाइंडिंग होता है बाद में। अगर मैं अभी भी समझता हूँ कि अगर हमारे इस वक्त के हुक्मरान सीरियस होते तो वो एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट फिर मूव करते, और उसके नतीजे में एक रेजोल्यूशन पंजाब असेंबली में लाया गया जिन्होंने बहावलपुर सूबे की बहाली और सदर्न पंजाब की बात की। देखिए, हम बुनियादी तौर में इस चीज़ के हक में हैं कि भाई पाकिस्तान में अगर कोई सूबे बनाना चाहता है तो बग़ैर खून बहाए, आप पाकिस्तान से अलग होने की बात नहीं कर रहे, बग़ैर खून बहाए आप उस पर बातचीत कर सकते हैं। लेकिन सिंध के मामलात पे मैं पाकिस्तानी हूँ, लेकिन पंजाब में बैठ के या इस्लामाबाद में बैठ के मैं सिंध के ये नहीं कहूँगा कि सिंध में क्या होना चाहिए क्या। ये सिंधियों ने और सिंध के रहने वालों में जिसमें अगर उनको आप महाजर कहें, हालांकि वो पाकिस्तान के शहरी हैं और वो अपना सब कुछ कुर्बान करके इधर आए, ये आपस में इन्होंने तय करना है। हमारी सिर्फ ये ख्वाहिश है कि इसमें खून खराबा ना हो, झगड़ा ना हो। जिस तरह से महाजर और बाकी सिंधी 65 साल रहते आए उसी तरह से रहें और ये आपस में अपने मामलात तय करें। लेकिन एक चीज़ ज़हन में रखिए, हमें बहुत अफसोस है कि 13 गरीब जाने ज़ाया हो गई, 13 घर और बर्बाद हो गए। MQM ने बड़ा वाज़ेह कहा है कि वो इस चीज़ के हक में बतौर पार्टी उनकी पॉलिसी सिंध को बाकी सूबों में बांटने की नहीं है। ये तो उनकी इस वक्त सोच है, ये बयान सब तरफ से आए हैं और मैं उम्मीद करता हूं कि इससे ये मामलात कुछ ठंडे होंगे। अगर सिंध में जो होना है नहीं होना है, सिंधी खुद एक आपको और नेगेटिव चीज नजर नहीं आती कि जब भी ऐसे मामला सामने आते हैं तो बड़ी जल्दी में लोग एक दूसरे की तरफ गद्दारी और दहशतगर्दी के इल्जाम आयद करना शुरू कर देते हैं, जो एक अफसोसनाक अमर है। जो यहाँ लोग बसते हैं शायद एक दूसरे को अगर ये कहना बंद कर दें कि तू गद्दार है, तू दहशतगर्द है, तो शायद एक सुलझाव का रास्ता निकल सकता है। वो हम लैग करते हैं सीरियसली। मिलिटेंसी भी है सियासी जमातों के अंदर। सबर हम लैक करते हैं, हालांकि हमारा दीन हमें सबर की बड़ी तलकीन करता है, लेकिन सबर नजर नहीं आता। आमिर साहब, आइंदा आने वाले दिनों में आपको क्या नजर आता है, क्योंकि सियासी तस्वीर हो जाएगा, क्योंकि पीपल्स पार्टी सिंध के अंदर इसके ऊपर शदीद रिजेंटमेंट भी है। कल वहां काबीना मीटिंग के अंदर भी हमने देखा कि जो रिपोर्ट्स आई ससी प्लीजो और बाकी अरकान की जानिब से, वो भी कुछ ज्यादा अच्छा मैसेज नहीं जा रहा और पीपल्स पार्टी भी शायद दबाव का शिकार हो इस मसले के ऊपर।
دیکھیں اس ایشو کو آپ کو ایڈریس کرنا پڑے گا. یہ اس وقت جو شہر کی صورتحال ہے, متحدہ قومی موومنٹ کے آپ پچھلے دور حکومت کو دیکھیے, متحدہ قومی موومنٹ کے اس پورے 5 سال کے پیریڈ میں کراچی شہر کے اندر, حیدرآباد شہر کے اندر, سندھ کے علاقوں کے اندر امن و امان بحال رہا. آج جو صورتحال ہو رہی ہے, جو لوگ نکلتے ہیں یا مہاجر صوبے کی بات کرتے ہیں, میرا کہنا یہ ہے کہ ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں ہے, لیکن ان کے ایشوز کو آپ کو سننا ضرور چاہیے, ان کی بات کو آپ کو سننا چاہیے. ان کے کیا گریونسز ہیں, ان کے کیا شکایات ہیں, ان کے کیا شکوے ہیں, آپ کو اس پر غور کرنا چاہیے. وہ ان لوگوں کا موقف یہ ہے کہ کراچی شہر کے اندر, یہ پورے سندھ کے اندر کمشنروں میں سے ایک کمشنر جو ہے وہ اردو بولنے والا نہیں ہے. اسی طرح ڈپٹی کمشنر 27 ہیں, 27 میں سے صرف 2 اردو بولنے والے ہیں. یہ منصفانہ تقسیم نہیں ہے. ان باتوں پر غور کرنا چاہیے. جب اردو بولنے والا کوئی وزیر اعلیٰ بننے کا امیدوار سامنے آئے تو آپ اعتراض کریں کہ نہیں اردو بولنے والا نہیں بن سکتا, تو اس طرح کی باتوں سے محبتیں پروان نہیں چڑھتی. اور جب کوئی بات کرتا ہے صوبے کے حوالے سے, جس طرح پاکستان کے دیگر علاقوں کے اندر بھی صوبوں کی بات کی گئی ہے, تو اس کے اوپر تو کسی نے اتنا شور شرابہ نہیں کیا. آپ گفتگو کریں, دلائل کے ساتھ بات کریں اور ان کا موقف سنیں. وہ آئینی ایک مطالبہ ہے, آئین کے اندر رہتے ہوئے وہ بات کر رہے ہیں. دوسری طرف جو ہے وہ ریلیاں نکلتی ہیں, اس ریلی کے اندر وہ بدنام زبانہ دہشت گرد جنہوں نے اب سے چند دن قبل پولیس کو علاقے میں گھسنے نہیں دیا, جنہوں نے راکٹ لانچر چلائے, جنہوں نے اینٹی ایئر کرافٹ گنیں چلائی ہیں, لیکن آپ کی یہ باتیں جو ہے کہ داخل نہیں ہونے دیا. آپ کی یہ جو باتیں ہیں کہ پاکستان نہ کھپے کے نعرے لگ رہے ہوں, تو ان میں ہمیں ان کے بارے میں ہمیں ضرور غور کرنا چاہیے. پیپلز پارٹی کو بھی غور کرنا چاہیے کہ یہ شہر کے امن کو متحدہ قومی موومنٹ تو امن چاہتی ہے, پیار چاہتی ہے. الطاف بھائی نے تو ہمیشہ کہا ہے, الطاف بھائی نے کل بھی ایک بیان دیا ہے کہ منصفانہ وسائل کی تقسیم بڑے سے بڑے مسئلے کا حل ہے. تو ہمیں اس پر غور کرنا چاہیے. ان نفرتوں والی گفتگو سے, زہریلے پروپیگنڈے سے, جو جس طرح کی گفتگو ٹیلی ویژن کے اوپر مختلف لوگ یہ قوم پرست آگے کر رہے ہیں, ان کو اس پر غور کرنا چاہیے کہ سندھ کے اندر پیار, محبت, امن, یکجہتی اسی صورت میں پیدا ہوگی کہ جب متحدہ قومی موومنٹ بھائی چارگی کی بات کرے تو آپ کی طرف سے بھی محبت کا دامن پھیلایا جائے, آپ کی طرف سے بھی دوستی کا ہاتھ بڑھایا جائے. وہ بھی اتنا ہی پاکستانی ہے, وہ بھی اتنا ہی پاکستانی ہے. میرے خیال میں نہ ان کو غدار اور دہشت گرد آپ بولیں, نہ وہ آپ کو یہ بولیں, تو پھر راستہ نکل آئے گا. پاکستانی ہے یا نہیں ہے, لیکن ان کی ریلی کے اندر پاکستان نہ کھپے کے نعرے لگے ہیں. ان کے اوپر غور کرنا آپ کا بھی فرض ہے اور پاکستان کے ان حلقوں کا بھی فرض ہے کہ جو پاکستان کی حفاظت کرتے ہیں. ڈاکٹر ذوالفقار مرزا کے اوپر بھی یہی الزام تھا کہ پاکستان نہ کھپے کا نعرہ لگ گیا. بعد میں وہ آپ کے انٹیریئر منسٹر, پھر پیپلز پارٹی کی حکومت میں ہی رہے 4 سال, پھر اس میں کون غور کرے یہ بتائیے مجھے. آپ کے اتحادی تھے نا, آپ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. ہم تو کہتے ہیں نا, ہم نے تو نشاندہی کی ہے نا ان لوگوں کی. اگر یہ ریلی پیار محبت کی ایسے علاقے میں نکالی جاتی جہاں پر یہ ہمایوں صاحب آپ کی طرف آؤں گا, انہوں نے وسائل کی تقسیم کی بات کی, صحیح انہوں نے وسائل کی تقسیم کی بات کی. ابھی آپ نے بھی این ایف سی ایوارڈ کا حوالہ دیا. صوبوں کو جتنے اضافی وسائل دیے گئے ہیں, تھوڑا سا اکانومی کی طرف بھی آ جائیں. اس کے بعد سینٹر کے بجٹ کا حال یہ ہے کہ 9 ماہ کے اندر 1285 ارب کا خسارہ ہے. 1084 ارب بینکوں سے قرضہ لیا گیا فائنانس کرنے کے لیے, باقی باہر سے ہم نے چڑھا لیا. 4 سالوں میں 3 گنا ہم نے اپنا ڈیٹ کر لیا. حل کیا نکلے گا ہمارا؟ ہم کہیں زندہ سلامت بچا لیں گے اس اکانومی کو؟ کہاں جائے گی یہ اکانومی ہماری؟ بجلی نہیں ہے, آپ کی انڈسٹری بند پڑی ہوئی ہے, آپ کی مہنگائی بڑھ رہی ہے, اور آپ کا خسارہ ہے کہ 1500 ارب 1600 ارب سال کا جا رہا ہے. کیا کریں گے؟ صوبوں کو وسائل دیے ہیں وہ بھی ڈیفیسٹ میں, سینٹر اس سے زیادہ ڈیفیسٹ. موٹی 3-4 چیزیں. دیکھیے اس حکومت سے تو اب آپ کوئی امید نہ رکھیں. 2-3 چیزیں, اپنے خرچے کم کرنا. خرچے سول گورنمنٹ کے تو شاہانہ آپ کے سامنے ہیں. باقی خرچے کم کرنا. پبلک سیکٹر انٹرپرائزز میں آپ کا 300-400 بلین روپے ضائع ہو جاتا ہے. وہ آپ کے سامنے 4-4.5 سال میں تو کچھ نہیں ہوا. سرکل ڈیٹ کا مسئلہ ادھر کا ادھر 600-700 بلین روپے پہ کھڑا ہے. حالانکہ اس میں 600-700 بلین روپے لگیں گے نہیں, لیکن کوئی بیٹھے اور حل کرے تو بات ہے. سبسڈی جو آپ نے 122 بلین کہی تھی, وہ 370 بلین پہ آلریڈی بجلی کی سبسڈی جا چکی ہے. آپ نے 414 بلین روپے کہا تھا کہ وہ باہر سے ایکسٹرنل اسسٹنس آئے گی, باہر سے ایڈ وغیرہ آئے گی. اس میں ابھی تک صرف 66 بلین روپے آئے ہیں. آپ کر کیا رہے ہیں؟ آپ پہلے کمرشل بینکوں میں جاتے ہیں اور اس کو سارا اس کا کریڈٹ سویپ کر جاتے ہیں, پرائیویٹ سیکٹر کو کراؤڈ آؤٹ کر لیتے ہیں. پرائیویٹ سیکٹر کی گروتھ آپ کے سامنے ہے. پچھلے سال مینوفیکچرنگ نیگیٹو تھی,
इस साल भी मोर लेस वही होगी, 1.7% के करीब कह रहे हैं, पता नहीं वो भी 1% होगी। कोई एक आधा सेक्टर बीच में चढ़ गया होगा जिससे 1% ग्रोथ आ गई है। एग्रीकल्चर का हाल आपके सामने है। सेविंग्स, अभी हम ब्रेक में बात कर रहे थे कि 22.5% से आपका इन्वेस्टमेंट टू जीडीपी रेशियो जो है वो 12.5% 12.5% आ चुका है। सेविंग्स जो है वो 17.4% से 10.8%। इसमें ग्रोथ तो फिर यही होगी जो आपको नजर आ रही है, 2-2.5% आपको ग्रोथ नजर आएगी। आप जब कमर्शियल बैंक से छुटकारा हासिल करते हैं, पैसा आपके पास है नहीं, आप फिर सेंट्रल बैंक में नोट छापने चले जाते हैं। अब मेरा मसला ये है कि ये नोट तो आप छापते रहेंगे, वो तो आपके बस में है नोट छापना, लेकिन जब आप डॉलर अदा करने का वक्त आएगा तो वो कैसे छापेंगे? वो रुपया चला गया ना सर, आज 92 क्रॉस कर गया। अब आप देखेंगे कि मोटी आप इकोनॉमी समझते हैं नदीम, कि तकरीबन $5 बिलियन नेक्स्ट 2 ईयर्स पर ईयर करंट अकाउंट डेफिसिट होगा, और नेक्स्ट 2 ईयर्स आपको $5 बिलियन प्रिंसिपल अदा करना है वापस आपके लॉन्ग टर्म डेट का। तो ये $10 बिलियन आपका एनुअल गैप है। ये आपका रिजर्व इस वक्त 14.5-15 बिलियन रह गया है। अगले 2 सालों में $10 बिलियन सालाना आपका एनुअल गैप है। मुझे नहीं समझ आ रही, क्योंकि इकोनॉमिक पॉलिसी में तो मैं फिस्कल पॉलिसी में तो चेंज मैं देख नहीं रहा। ये आप डिपेंड करेंगे या IMF पे जो अमेरिका के कहने पे चलता है, या जो बाकी मल्टीलैटरल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं, या बायलैटरल एड पे। इसके जनवरी टाइम आ रहा है, क्योंकि आपने कहा था प्राइवेटाइजेशन करेंगे, पिछले साल आपने वो नहीं की थी। आपने कहा था $800 मिलियन 3G टेलीकॉम लाइसेंस से करेंगे, वो नहीं करेंगे। ब्रेक का टाइम निकलता जा रहा है, एक शॉर्ट ब्रेक ले लें जी, दोबारा आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक। ये जो तस्वीर अभी मैंने आपको न्यूयॉर्क की कॉन्फ्रेंस की दिखाई, ये मोहसिन जहीर साहब हैं, उन्होंने हमें तस्वीर भेजी थी, उनको क्रेडिट देना जरूरी है। आमिर साहब, एक चीज मैं आपसे और जानना चाहता हूँ, यहाँ आजकल बड़ी सुनने में आ रही है बात कि पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट जो है वो MKM के इत्तेहादी उनके साथ हैं इस मसले के ऊपर। ये सुनने में आ रहा है, आप इसकी वजाहत फरमा सकते हैं कि लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन बहुत खराब है, इस वजह से असेंबली की मुद्दत जो है उसको 1 साल के लिए एक्सटेंड कर दिया जाए, इलेक्शन 1 साल और पोस्टपोन हो जाए। इसके ऊपर आपकी क्या राय है? नहीं, ये तो मैं आपके ही ज़बानी सुन रहा हूँ कि ये एक राय है, लेकिन मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जमहूरियत पर यकीन रखती है, और हम समझते हैं कि मुस्तकिल ये जो इलेक्शन का एक प्रोसेस है ये जारी और सारी रहना चाहिए और अपने वक्त पर होना चाहिए। मेरे इल्म में नहीं है कि ऐसी कोई बात डिस्कस में आई है या कोई फैसला हुआ है। मैं तो पार्टी का मौक़िफ़ आपको बयान कर सकता हूं कि हम जमहूरियत के तसलसल को जारी और सारी रखना चाहते हैं, और इलेक्शन का प्रोसेस अपने वक्त पर होना चाहिए, और वक्त के ऊपर इलेक्शन होगा, हम उसमें हिस्सा लेंगे और इंशाल्लाह भरपूर अंदाज में हिस्सा लेकर पहले से ज़्यादा कामयाबी हासिल करेंगे। इसलिए ज़रूरी है इलेक्शन होना। जो पाकिस्तान के जो 60 साल में जो माशाल्लाह का दौर गुजरा है, आधे से ज़्यादा वक्त जो है वो माशाल्लाहों की नज़र हो गया, तो इसके लिए ज़रूरी है कि इलेक्शन वक्त पर हो और तसलसल के साथ ये अमल जारी और जारी रहे। हमायूं साहब, आपका बेहतरी आएगी इंशाल्लाह। देखिए नदीम, इस वक्त अवाम पे इंतहा तंग है, और तो खैर इलेक्शन बताएगा क्या नतीजा निकलता है, लेकिन मेरी नज़र में इस वक्त पीपल पार्टी जो है वो पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में कोलैप्स्ड है, 4-5% लेवल तक पहुंची हुई है। इट इज नो लॉन्गर ए फैक्टर इन पंजाब। 150 सीट इस्लामाबाद की मिला के 2 वे रेस है इस वक्त PMLN और PTI की। पीपल पार्टी इज नो लॉन्गर ए फैक्टर। ये एक रिपीट होने लगा अब 1997 वाला एज ऑफ टुडे। पाकिस्तान में 6 महीने लंबा टाइम होता है। राइट ऑफ कर रहे हैं उसे पंजाब से। पंजाब में जी इस वक्त तो वो किसी खाते में नहीं है। अवाम तो इस वक्त इमीडिएट इलेक्शन चाहती है, और इसीलिए आपने देखा है कि PMLN और हम सब ने मिल के यही कहा है कि प्राइम मिनिस्टर साहब रिजाइन करें, नया इलेक्शन है। दूसरा जी, नया आप नेशनल असेंबली का इलेक्शन आगे कर सकते हैं, सूबों का नहीं कर सकते। और तीसरी ये बात है कि अगर आप 1 साल आगे करेंगे तो जरदारी साहब जो हैं वो री इलेक्ट हो जाएंगे, क्योंकि उनके नंबर्स मौजूद हैं, सेम असेंबली से री इलेक्ट हो जाएंगे, जो कि बहुत बड़ा इशू बना था, आपको याद है मुशर्रफ साहब के जमाने में। ये इसी असेंबली से री इलेक्ट हो जाएंगे, और मैं नहीं समझता कि इस वक्त बहुत से लोग ये शायद बर्दाश्त करें। हुमायूं अख्तर खान साहब और आमिर खान साहब, बहुत शुक्रिया, आप दोनों हमारे साथ रहे। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो रहा है, इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।